अस्सलाम वालेकुम। कहानी हब चैनल में खुश आमदीद। हमें उम्मीद है कि आपको हमारी आज की कहानी बहुत पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं। जब से रोमी की शादी हुई थी वो एक अजीब से खौफ का शिकार थी। जब तक उसका शौहर इमरान उसके साथ था उसे अपने कमरे से इतना खौफ नहीं आता था जितना अब आने लगा था। इमरान जिस कंपनी में काम करता था उस कंपनी ने उसे 2 साल के लिए बैरून मुल्क भेज दिया था। वो भी बहुत खुश था। इस तरह इमरान को ज्यादा रकम कमाने का मौका हाथ आ गया था। 2 साल का मुआहदा पूरा हो जाने पर उसे वापस अपने मुल्क आ जाना था और 2 साल में वो इतनी दौलत कमाने में कामयाब हो जाता कि अपना ज़ाती घर खरीद ले। इमरान के वालिद शरीफुद्दीन की बड़ी ख्वाहिश थी कि वो अपना ज़ाती मकान खरीद कर उसमें अपनी ज़िंदगी गुजारें, मगर सारी ज़िंदगी उनकी किराए के मकानात में ही गुजरी थी। जिंदगी में उन्होंने ये अच्छा काम किया था कि अपने बेटे इमरान को पढ़ा लिखा दिया था। उसकी आला तालीम के सबब ही प्राइवेट कंपनी में अच्छे ओहदे की नौकरी मिल गई थी। शरफुद्दीन अच्छी तालीम ना होने के सबब सारी जिंदगी मेहनत मजदूरी करते रहे। एक मजदूर आदमी घर का चूल्हा जला ले तो वही बड़ी बात होती है। ऐसे में वो जाती मकान कैसे खरीद सकता है? जिस मकान में वो रह रहे थे ये उनकी जिंदगी का आखिरी मकान था जो उन्होंने बदला था। इमरान की शादी के 6 माह बाद की जिंदगी ने शरफू को मोहलत ही ना दी और उनका इंतकाल हो गया। जिस मकान में रोमी रहती थी वो 2 कमरों पर मुश्तमिल था। एक कमरे में उसकी सास रहमत बीबी सोती थी जबकि दूसरे कमरे में रोमी खुद सोती थी। वो रात को जब कमरे में सोती तो उसे महसूस होता जैसे कमरे में कोई है। अभी तक वो थकी हारी आज बिस्तर पर लेटी तो फौरन ही उसे नींद आ गई। उसने ख्वाब में देखा कि एक इंतहाई बदसूरत आदमी घोड़े पर सवार है और रोमी उसे देखकर भाग रही है। वो अपनी तेज धार तलवार से उसे हलाक कर देना चाहता है। घोड़ा बहुत तेज दौड़ रहा था लेकिन फिर भी रोमी के करीब नहीं आ पा रहा था। अचानक रोमी को ठोकर लगी और वो जमीन पर गिर पड़ी। घोड़े पर बैठे हुए शख्स ने एक जोरदार कहका बुलंद किया और तलवार समेत घोड़े से कूद पड़ा। रोमी उसे अपनी जानिब बढ़ता देखकर चीख पड़ी। उसे रोमी की चीख की क्या परवाह थी। उस आदमी ने एक भरपूर वार से उसकी गर्दन जिस्म से जुदा कर दी और उसने बालों से रोमी के तन से जुदा सर को फिजा में बुलंद किया और गौर से उसके चेहरे को देखने लगा। इस वक्त उसका चेहरा इंतहाई मकरू नजर आ रहा था। एक झटके से रोमी की आंख खुल गई। उसका पूरा बदन पसीने में शराबूर हो रहा था। अभी वो चारपाई से उठने का सोच ही रही थी कि उसे महसूस हुआ जैसे उसके बदन पर कोई भारी शय रेंग रही हो। उसके वजन से रोमी का सांस घुटने लगा था। बड़ी मुश्किल से उसके मुंह से चीख निकली। रोमी के मुंह से चीख कर निकलना था कि वो शय उसके बदन पर से अपना वजन कम करती चली गई। रोमी ने जैसे ही महसूस किया कि उसके बदन से वजन कम हो गया है वो फौरन बिस्तर से उठी और अपनी सास रहमत बीवी के कमरे की तरफ लपकी। उसकी बेतरतीब सांसों और घबराहट को देखकर सास भी घबरा गई। क्या बात है? खैरियत तो है बहू? तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? वो अम्मी, वो वहाँ वो। हाँ बोलो, क्या बात है? वो क्या है? लेकिन पहले ठहरो, तुम ये पानी तो पी लो, तुम्हारी घबराहट तो दूर हो। रहमत बीबी ने एक गिलास रोमी की तरफ बढ़ाया। रोमी ने जैसे तैसे करके पानी का गिलास पी लिया। चंद लम्हों में वो इस काबिल हो गई कि ठहर ठहर कर अपनी बात बयान कर सके। जब उसने अपने साथ होने वाला वाक़े का जिक्र किया तो रहमत बीबी मुस्कुरा दी। बस इतनी सी बात? ख्वाब देखकर इतना खौफज़दा हो गई? अरे भाई, ऐसे ख्वाब कभी कभार आ जाते हैं, इसमें इतना घबराने वाली कौन सी बात है? मैं जब नींद से बेदार हुई तो मुझे महसूस हुआ कि कोई भारी शय मेरे जिस्म पर चल रही है। मेरे चीखने पर वो शय मेरा जिस्म छोड़कर चली गई, रोमी ने बताया। अरे ये तुम्हारा वहम है, ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई भारी शय तुम्हारे जिस्म पर चले और तुम्हें कुछ ना हो? रहमत बीबी ने कहा। मेरी बात को झूठ ना समझे, ये हकीकत है, रोमी रूहांसी होते हुए बोली। अच्छा, तुम क्या चाह रही हो बता दो, मैं इस कमरे में अब नहीं सोऊंगी, रोमी ने फैसला सुना दिया। बस इतनी सी बात? ठीक है, तुम मत सोना। हाँ, बस यही बात है। ठीक है, कल मैं तुम्हारा खौफ दूर करने के लिए अकेली उस कमरे में सो जाऊंगी। ऐसा नहीं करें, कहीं वो शय आपको नुकसान ना पहुंचा दे। तुम बिल्कुल फिक्र मत करो, मुझे ऐसा कुछ नहीं होगा जो तुम सोच रही हो। रहमत बीबी ने रोमी को मुतमईन करने की कोशिश की।
دوسری رات آنے پر رومی کے بار بار منع کرنے پر بھی رحمت بی بی اس کمرے میں سو گئیں۔ وہ رومی کو مطمئن کرنے کو کمرے میں بظاہر سو رہی تھی، لیکن وہ جاگ رہی تھی۔ اندر سے وہ بھی خوفزدہ تھیں کہ کہیں واقعی اس کمرے میں آسیب نہ ہو، کیونکہ آسیب ہی مختلف شکل میں آ کر تنگ کرتے ہیں۔ آدھی رات بیت چکی تھی، ان کی آنکھوں سے نیند دور تھی۔ بار بار کروٹیں بدل بدل کر نیند کو لانے کی کوشش میں کامیاب نہیں ہو رہی تھی۔ پھر نہ جانے کب ان کی آنکھ لگ گئی۔ ایک خوفناک شکل کا کالا بلا تیزی سے ان کی جانب آیا۔ اسے دیکھ کر رحمت بی بی کی گھگی بن گئی۔ بے اختیار ان کا دل چاہا کہ وہ بستر سے اٹھ کر بھاگ جائیں، مگر ہمت ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ وہ کالا بلا چھلانگ لگا کر ان کے پیٹ پر سوار ہو گیا۔ وہ بہت وزنی تھا، انہیں اپنا سانس گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ آنکھیں باہر کو ابلنے لگی۔ کالا بلا اپنے پچھلے دونوں پاؤں پر کھڑا ہو گیا۔ آگے کے دونوں پاؤں کے پنجے اس نے رحمت بی بی کے سامنے لہرائے۔ ان پنجوں میں تیز دھاڑ ناخن چمک رہے تھے۔ وہ حیرت سے ان ناخنوں کو دیکھنے لگی۔ کالا بلا تیزی سے حرکت میں آیا اور اس نے وہ ناخن رحمت بی بی کے پیٹ میں داخل کر کے پیٹ پھاڑ ڈالا۔ پیٹ پھٹنے کی دیر تھی کہ اس میں سے سرخ خون تیزی سے بہنے لگا۔ بڑی بی میں نہ جانے کہاں سے اتنی ہمت آ گئی کہ انہوں نے زور سے کالے بلے کو دھکا دیا اور خود اپنے پیٹ کو پکڑ کر چیختی ہوئی تیزی سے کمرے سے باہر دوڑ پڑی۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیسے ہو گیا۔ کیا ہوا امی؟ امی کیا ہوا؟ رومی نے کمرے سے باہر آتے ہوئے پوچھا۔ ارے کمبخت نے میرا پیٹ پھاڑ دیا۔ لیکن پیٹ تو ٹھیک لگ رہا ہے۔ ارے ہاں واقعی میرا پیٹ تو بالکل ٹھیک ہے، مگر کمرے میں مجھے ایسا لگا تھا کہ اس منحوس کالے بلے نے پیٹ پھاڑ دیا ہے اور سرخ خون بھی تیزی سے بہہ رہا تھا۔ میں نے کہا تھا نا اس کمرے میں کچھ ہے، رومی نے کہا۔ ہاں بیٹی، تم نے ٹھیک ہی کہا تھا، تمہارا کمرہ آسیبی ہے۔ عمران بھی ملک سے باہر چلا گیا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کریں۔ کہیں ہمیں یہ آسیب نقصان نہ پہنچا دے، رومی نے کہا۔ ہاں، تنگ کرنا تو شروع کر دیا ہے، کسی دن نقصان بھی پہنچا سکتا ہے۔ ہمیں آسیب سے بچنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا۔ رحمت بی بی کسی گہری سوچ میں ڈوب گئی تھی، جیسے انہیں کچھ یاد آ گیا، اور پھر وہ بولی، آؤ بیٹی تمہارے کمرے میں چل کر کچھ سوچتے ہیں۔ رحمت بی بی نے آگے بڑھتے ہوئے کہا۔ امی کیا بات ہے؟ مجھے اب زیادہ گھبرائی ہوئی لگ رہی ہیں۔ ہاں ایسی ہی بات ہے، مجھے کچھ یاد آ گیا۔ کیا یاد آ گیا؟ رومی نے پوچھا۔ آج سے 15 سال پہلے میں جہاں رہتی تھی وہاں ہمارے پڑوس میں بھی ایسے ہی واقعات رونما ہونے لگے تھے۔ کیسے واقعات؟ اس طرح کے جیسے اب ہمارے ساتھ ہو رہے ہیں۔ اس گھر کے لوگوں کو ڈرایا جانے لگا تھا۔ جب انہوں نے اس کا نوٹس نہیں لیا تو پھر ایک دن اس گھر میں جو آسیب تھا وہ ان کی جوان لڑکی کے جسم میں داخل ہو گیا اور اس نے گھر میں توڑ پھوڑ کرنا اپنا معمول بنا لیا۔ کبھی وہ لڑکی گھر کے لڑکوں کو مارتی، کبھی انہیں دبوچ کر ان کی پیٹھ پر سوار ہو جاتی۔ ایسا کرتے ہوئے وہ اتنی طاقتور ہو جاتی تھی کہ کسی کے قابو میں ہی نہیں آتی تھی۔ کئی لوگ مل کر اس لڑکی کو قابو کرتے تھے، اسے رسیوں میں جکڑ دیتے تھے، تب کہیں جا کر قابو میں آتی تھی۔ پھر کیا ہوا؟ ان لوگوں نے کسی مولوی سے لڑکی کا علاج کروایا۔ لڑکی کا علاج ہو جانے پر وہ خالی کر کے گھر چلے گئے۔ جب لڑکی کا علاج ہو گیا تھا تو پھر وہ گھر چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ رومی نے حیرت سے پوچھا۔ اس لیے کہ مولوی صاحب نے بتایا تھا کہ انہوں نے لڑکی کا علاج ضرور کر دیا ہے، مگر اس گھر میں جو مخلوق رہتی ہے وہ پھر کسی اور کے جسم میں داخل ہو کر اس لڑکی سے زیادہ تمہیں پریشان کرے گی۔ اسی لیے ان لوگوں کا گھر خالی کر دینا ہی ان کے حق میں بہتر ہے، اور آج تک وہ گھر انسانوں سے آباد نہیں ہو سکا، ابھی تک خالی ہے۔ تو کیا ہمیں بھی یہ گھر خالی کرنا پڑے گا؟ رومی سوچ میں پڑ گئی۔ تم پریشان مت ہو، مجھے کچھ سوچنے دو، یہ کہتے ہوئے وہ خاموش ہو گئی تھی۔ صبح ناشتے سے فارغ ہو کر وہ رومی کے پاس آئیں۔ رومی بیٹی، میں عمران کے ماموں کے پاس جا رہی ہوں۔ امی مجھے اکیلے ڈر لگے گا، رومی نے کہا۔ تم ڈرو نہیں، اگر ڈر محسوس کرو تو برابر والے گھر سے لطیفہ ناپا کو بلا لینا، وہ بولی۔ رومی اچھا کہہ کر خاموش ہو گئی۔ رحمت بیوی کے جانے پر رومی دوپہر کے کھانے کی تیاری میں ایسی مصروف ہوئی کہ اسے ڈر خوف کا احساس ہی نہیں ہوا۔ وہ اس وقت چونکی جب ساس گھر میں داخل ہوئی۔ وہ بہت خوش دکھائی دے رہی تھی۔ ہاں بھئی، میرے جانے پر کچھ ہوا تو نہیں؟
अम्मी जान, मुझे तो पता ही नहीं चला। दिन में वैसे भी डर कहाँ लगता है, रात की तारीकी में खौफ महसूस होता है। क्या मामू से मुलाकात हुई? हाँ भाई, मुलाकात हो गई। और मुलाकात कैसे ना होती, सारा दिन वो घर में बनाए हुए आस्ताने में आने वाले लोगों के बच्चों पर झाड़ फूंक जो करता रहता है। यही उनकी मसरूफियत और यही उनका रोजगार, रहमत बीबी ने बताया। मामू ने क्या कहा? उन्होंने यही कहा है कि हमें घबराने की जरूरत नहीं है, वो खुद किसी दिन घर पर आएंगे और देखेंगे कि आसेब हमें क्यों तंग कर रहे हैं। ये 4 तावीज जलाने के लिए दिए हैं, रोजाना एक तावीज जलाना होगा, रहमत बीबी ने बताया। मामू से कहें जल्दी आ जाए, खुदा न खास्ता कुछ हो ना जाए, रोमी ने कहा। अरे तुम फिक्र न करो, कुछ नहीं होगा। मामू बहुत पहुंचे हुए आमिल हैं, उनके आगे बड़े से बड़ा जिन भी नाक रगड़ने पर मजबूर हो जाता है, रहमत बीबी ने बताया। क्या वाकई? रोमी चौंकी। हाँ हाँ भाई, मुझे तुमसे झूठ बोलकर भला क्या मिलेगा? फिर ठीक है, रोमी मुतमईन होते हुए बोली। असर के फौरन बाद रहमत बीबी ने मामू का दिया हुआ एक तावीज सेहन में जला दिया और उसकी राख को नाली में बहा दिया। वो मुतमईन थी कि अब कुछ नहीं होगा, वो मखलूक उन्हें अब परेशान नहीं करेगी। जब रात वो सोने को बिस्तर पर लेटी तो घर में सन्नाटा था, वो पुरसुकून नींद सो गई। अचानक रात का वो न जाने कौन सा पहर था कि उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि घर में जैसे भूचाल सा आ गया। रोमी के कमरे से बर्तन फेंकने की आवाजें आने लगी। रात की तारीकी में वो आवाजें बहुत जोर से सुनाई दे रही थीं। बर्तनों के जमीन पर गिरने और टूटने की आवाजें साफ सुनाई दे रही थीं। खौफ के मारे वो दोनों लरस कर रह गई थीं। खौफ और दहशत से उनके मुंह से कुछ नहीं निकल रहा था। वो जोर जोर से चीख कर मोहल्ले वालों को घर में बुलाना चाह रही थीं, मगर उनकी जबान से कोई लफ्ज ही निकल नहीं पा रहा था। पूरी रात ऐसे ही डरते हुए गुजर गई। रोमी के कमरे में इतने बर्तन नहीं थे जितने बर्तन रात भर गिरते और टूटते रहे। फजर की अजानें होने पर यह सिलसिला बंद हो गया और उन दोनों ने सुकून का सांस लिया। रात भर जागते रहने से उनकी आंखें बोझल हो गई थीं। चंद लम्हे को सुकून मैसर आने पर वो बिस्तर पर ऐसी सोईं कि दिन चढ़े ही उनकी आंखें खुली। दोपहर के 2 बज रहे थे। रोमी ने बाथरूम जाते हुए अपने कमरे में एक नजर डाली। उसे हैरत का एक शदीद झटका लगा। रात भर बर्तन गिरते और टूटते रहने की आवाजें उन दोनों सास बहू ने सुनी थी, मगर कमरे में एक बर्तन जमीन पर टूटा दिखाई नहीं दे रहा था। बिल्कुल इसी तरह साफ सुथरा कमरा दिखाई दे रहा था जैसे रात में इस कमरे में कुछ हुआ ही नहीं है। रोमी के सास को बताने पर उन्होंने भी कमरे में एक नजर डाली और उसे रोमी की बात सच साबित हुई। हैरत की बात है, रात को ऐसा लग रहा था कि पता नहीं कितने बर्तन टूट रहे हैं, मगर कमरे में एक बर्तन भी नहीं टूटा। रहमत बीबी ने कहा, बड़ी हैरत की बात है अम्मी, ये बड़े ही खतरनाक किस्म के आसेब हैं जो हमें इस तरह तंग कर रहे हैं। रोमी ने कहा, बेटी तुम फिक्र मत करो, इमरान के मामू भी कोई कम नहीं, वो भी पहुंचे हुए हैं। अगर इस आसेब को भगाना आसान ना होता तो वो पहले ही बता देते, सास ने मुस्कुराते हुए कहा। असर के वक्त दूसरा तावीज भी जला दिया गया। रात होने पर वो दोनों सास बहू एक ही कमरे में सो गईं। आधी रात गुजर जाने पर शोर से उनकी आंख खुल गई। ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे छत पर कोई शादी की तकरीब हो और लोग खुशियां मनाते हुए रक्स व महफिल की तकरीब सजाए हुए हों। फिर कुछ देर गुजर जाने पर ऐसा लगा कि बहक वक्त बहुत सारे लोगों ने छत पर उछल कूद शुरू कर दी। वो दोनों सहमी हुई बिस्तर पर लेटी रहीं। जैसे ही फजर की अजानों का आवाजें आईं, छत पर ऐसा सन्नाटा छा गया जैसे कोई मौजूद ही ना हो। उनकी आंखें नींद से बोझल थीं, इसीलिए सुकून होने पर उन्हें नींद आ गई और सुबह होने पर ही वो बेदार हुई। नाश्ते से फारिग होकर रोमी छत पर डरते डरते गई। वो देखना चाहती थी कि रात को छत पर शादी की तकरीब मुनक्किद थी, जरूर छत पर फूल वगैरह पड़े होंगे, मगर वहां तो ऐसा कुछ भी नहीं था। छत बिल्कुल साफ पड़ी थी। शाम में तीसरा तावीज भी जला दिया गया। हस्बे मामूल रात में आसेब ने उन्हें डराने के लिए जोर जोर से
کبھی کھڑکی کبھی دروازہ بجانا شروع کر دیا۔ دروازے اور کھڑکی کو اتنے زور سے بجایا جا رہا تھا کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ابھی ٹوٹ کر گر پڑیں گے۔ خاصی دیر دروازہ اور کھڑکی بجنے کے بعد خود ہی بجنا بند ہو گئے۔ روزانہ کی طرح آج انہیں آصف سے ڈر کم محسوس ہوا تھا۔ صبح بیدار ہونے پر وہ دونوں معمول کے کام میں مشغول ہو گئی تھیں۔ شام ہوئی تو چوتھا تعویذ بھی جلا دیا گیا۔ رات ہوئی اور آصف کی موجودگی ظاہر ہو گئی۔ وہ انتہائی بدصورت شکل تھا جو بند دروازے کے اندر سے کمرے میں داخل ہو گیا۔ وہ بہت غصے میں دکھائی دے رہا تھا۔ ایسے ہمیں کیا دیکھ رہا ہے؟ چل یہاں سے دفع ہو جا، رحمت بی بی نے اسے غصے سے دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے جواب میں کچھ کہا مگر وہ ایسی زبان میں تھا جو ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ وہ بولتا رہا اور رحمت بی بی وہاں سے اسے چلے جانے کو کہتی رہی۔ وہ بھی ڈھیٹ بنا کھڑا رہا۔ جب رحمت بی بی نے عمران کے ماموں کی دھمکی دی کہ وہ آ کر ان سے خوب نمٹے گا تو وہ خاموشی سے چلا گیا۔ اسے جاتا دیکھ کر ساس اور بہو دونوں خوش ہو گئیں۔ انہیں عمران کے ماموں کی طاقت کا اندازہ ہو گیا تھا۔ آصف پر ماموں کی دھمکی خوب کام کر گئی تھی۔ وہ انہیں مزید خوفزدہ کرنے کے بجائے خاموشی سے چلا گیا۔ اس کے جانے پر پرسکون سو گئیں۔ شام ہونے پر دروازے پر دستک ہوئی۔ رومی نے لپک کر دروازہ کھولا۔ دروازے پر عمران کے ماموں کھڑے تھے۔ اس نے انہیں اندر آنے کا راستہ دیا۔ ماموں اندر آ جائیں۔ ماموں اندر چلے آئے۔ انہوں نے 4 دن کی تفصیل پوچھی۔ ان پر جو گزری تھی وہ سب انہوں نے بیان کر دی۔ میرا شک درست تھا، وہ بولے۔ کیسا شک؟ وہ دونوں چونکی۔ یہی کہ وہ آصف تمہیں محض خوف زدہ کر کے بھگانا چاہتا ہے۔ وہ تمہیں کسی بھی قسم کا نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ ماموں نے کہا۔ کیا ایسا بھی ہوتا ہے؟ رومی نے پوچھا۔ ہاں بیٹی، یہ حقیقت ہے۔ جنات کے وجود کو ہم جھٹلا نہیں سکتے۔ جنات کی 2 اقسام ہیں۔ ایک قسم شریف ہے جو کسی کو نقصان نہیں پہنچاتی، جبکہ دوسری قسم جو شریر ہوتی ہے وہ ویران گھروں اور درختوں پر بسیرا کرتے ہیں۔ وہ انسانوں کی کمزوری سے واقف ہوتے ہیں، اسی لیے انہیں خوفزدہ کرنے کو ڈراتے ہیں۔ انسانوں کو ڈرانے کے لیے یہ مختلف روپ اختیار کر لینے میں مہارت رکھتے ہیں۔ ان سے بچنے کا آسان طریقہ یہی ہوتا ہے کہ ان سے ڈرا نہ جائے۔ تم نے دیکھا جب آصف سے نہیں ڈری تو وہ میری صرف دھمکی دینے پر فوراً ہی دفع ہو گیا۔ یہ بات میں اس وقت بھی تمہیں بتا سکتا تھا، لیکن تمہیں میری بات کا یقین نہ آتا اور تم کسی اور ٹھگ کے پاس چلی جاتی اور اپنی جمع پونجی لٹا بیٹھتی۔ میں نے تمہیں 4 تعویذ اس لیے دیے تھے۔ میرے دیے ہوئے تعویذ جلانے سے تم میں اعتماد پیدا ہوا اور تم نے آصف سے ڈرنا چھوڑ دیا اور دھمکی بھی دے دی۔ بس میں یہی چاہتا تھا کہ تم آصف سے ڈرنا چھوڑ دو اور وہ تمہیں ڈرانا چھوڑ دے۔ ماموں نے کہا۔ ہاں ماموں، واقعی ہم تعویذ چلانے سے پہلے آصف سے بہت خوفزدہ تھے اور اس گھر کو چھوڑنے کا ہی پلان کر رہے تھے۔ اب ہم میں اعتماد آ گیا ہے اور جب اس کے ڈرانے پر ہم خوفزدہ نہیں ہو گئے تو وہ بھی ڈرانا چھوڑ گیا، رومی نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ رومی کی بات سن کر ساس بھی مسکرا دی۔ ماموں بھی خوش تھے کہ وہ دونوں جان چکی ہیں کہ آصف پر قابو پانے کے لیے ڈر اور خوف پر قابو پانا لازمی ہے۔ 2 ہفتے ان کے امتحان کے تھے۔ آصف نے ہمت نہیں ہاری تھی۔ کئی بار دونوں ساس بہو کو ڈرانے کی ناکام کوشش بھی کی اور پھر خود ہی ہار مان گیا اور انہیں ڈرانا اور خوفزدہ کرنا چھوڑ دیا۔ وہ بھی خوش تھی کہ ان کی ذرا ہمت دکھانے سے آصف کو شکست ہو گئی ہے۔ عمران کے وطن لوٹ آنے تک وہ خوب مزے سے اس گھر میں رہی۔ محلے والے بھی ان پر حیرت کرتے تھے کہ وہ دونوں عورتیں ہو کر بھی اس آصف زدہ گھر میں رہ رہی ہیں، لیکن یہ راز وہ دونوں ہی جانتی تھیں کہ آصف کو کس طرح انہوں نے شکست دی تھی۔ عمران بیرون ملک رہ کر اتنا کما کر لوٹا تھا کہ اس نے پہلی فرصت میں رہنے کے لیے ایک اچھا سا بنگلہ خرید لیا تھا۔ اس گھر سے رخصت ہوتے وقت ساس نے پڑوسیوں کو وہ راز بتا ہی دیا تھا کہ اس گھر میں جب بھی کوئی رہنے کے لیے آئے وہ آصف کے ڈر سے بھاگنے کے بجائے اسے شکست دے کر شان سے گھر میں رہے۔
اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی اچھی لگی تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور اس کہانی کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ شکریہ۔